अल्लाह की इबादत करो, उसी ने तुम्हें मिट्टी से बनाया और तुम्हें तमाम नेमतों से नवाजा। हम तुम्हें नबी नहीं मानते। अगर तुम सच्चे हो तो हमें कोई निशानी दिखाओ। हजारों साल पहले अरब की सरजमीन पर एक ताकतवर और दौलतमंद कौम बसती थी और वो कौम थी कौम समूद। ये लोग ऊंचे ऊंचे पहाड़ों को तराश कर उनमें अपने महल बनाते थे। उनके जिस्म बहुत बड़े, कद लंबा और ताकत बेहिसाब थी। हर तरफ उनकी ताकत, कारीगरी और शान शौकत के निशान बिखरे पड़े थे। लेकिन ताकत और दौलत के साथ उन्हें घमंड भी आ गया था। हम किसी से नहीं डरते। हमारे जैसी ताकत दुनिया में किसी के पास नहीं, और नहीं किसी के पास इतनी दौलत है। वक्त के साथ साथ उन्होंने अपने असली रब यानी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को भूलना शुरू कर दिया। उन्होंने अपने हाथों से पत्थर के बड़े बड़े बुत बनाए और उन्हें अपना रब कहने लगे। हमें किसी खुदा की जरूरत नहीं, हमारे ये देवता ही हमारे लिए काफी हैं। हमारे बाप दादा इन बुतों की परस्तिश करते आए, इसलिए हम भी वही करेंगे। हमें किसी के बहकावे में नहीं आना है। सारी जमीन पर उनकी आवाज गूंजती थी, लेकिन दिलों में अंधेरा फैल चुका था। झूठ बोलना, चोरी करना और एक दूसरे का कत्ल कर देना उनका रोज का काम था। औरतों के दिल में खुदा का डर दूर दूर तक नहीं था। वो खुलेआम बेहयाई करती थी। उनकी कौम में जो आदमी ज्यादा ताकतवर होता था वो उसी पे मरती थी। मुझे हानिस बहुत पसंद है क्योंकि वो बहुत ताकतवर है, और मुझे समाहार बहुत पसंद है। तुम लोगों में से जो जीत जाएगा मैं उसी से शादी करूंगी। वो अपनी मौत को भूल चुके थे और कयामत के दिन को भी पूरी तरह से भुला चुके थे। ऐसे वक्त में अल्लाह ताला ने इन गुमराह लोगों को सीधी राह दिखाने के लिए हजरत स्वालिह अलैहिस्सलाम को उसी कौम में नबी बनाकर भेजा। वो उसी कौम के एक नेक और समझदार इंसान थे। लोग उन्हें पहले से जानते थे। उनके इल्म और अक्ल को सभी लोग मानते थे। स्वालिह, आप बहुत नेक इंसान हैं। आप बहुत अक्लमंद हैं। आप बहुत ईमानदार हैं। मगर जब उन्होंने तौहीद का पैगाम सुनाया तो वो ही लोग जो कल तक उन्हें इज्जत से देखते थे अब कहने लगे, ऐ स्वालिह, हमें तो तुमसे बहुत उम्मीद थी। हम तुम्हें बहुत अक्लमंद समझते थे। तुम हमें हमारे बुतों की पूजा करने से रोक रहे हो। तुम ये एक नई और अजीब बात लेकर आए हो। हजरत स्वालिह अलैहिस्सलाम ने सुकून भरी आवाज में कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह ही तुम्हारा असली रब है, जिसने तुम्हें मिट्टी से पैदा किया और इस जमीन में बसाया। उसकी ही इबादत करो और उसी से मदद मांगो, क्योंकि वही सबका मालिक है। हजरत स्वालिह अलैहिस्सलाम की बात का असर कम ही हुआ। कौम के सरदार बोले, तुम हमारे जैसे ही एक इंसान हो। अगर तुम सच्चे हो तो हमें कोई निशानी दिखाओ और अपने आप को साबित करो। हजरत स्वालिह अलैहिस्सलाम ने कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, अगर मैं तुम्हारी मांगी हुई निशानी दिखा दूं, क्या तुम ईमान लाओगे और अल्लाह की राह पकड़ लोगे? कौम के सरदार बोले, सच में नबी हो तो इस पहाड़ के अंदर से एक ऊंटनी निकाल कर दिखाओ दाऊद। ऐसी ऊंटनी जो जिंदा, सेहतमंद और अल्लाह की कुदरत की निशानी हो। चारों तरफ सन्नाटा छा गया। हजरत स्वालिह अलैहिस्सलाम ने दुआ के लिए हाथ उठाए। उनकी आंखों में यकीन की चमक थी। उन्होंने अल्लाह से दुआ की और सबकी नजरों के सामने वो चट्टान हिलने लगी और धीरे धीरे उसमें दरार पड़ी।
اور اللہ کی قدرت سے اس چٹان سے ایک زندہ اونٹنی باہر نکلی جو روشن، مضبوط اور خوبصورت تھی۔ لوگ حیران رہ جاتے ہیں۔ یہ معجزہ دیکھ کر قوم سمود کی آنکھیں پھیل گئیں۔ وہ ایک دوسرے کو دیکھنے لگے۔ کوئی کہتا، یہ تو جادو ہے۔ نہیں، یہ واقعی اللہ کی نشانی ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا، یہ اونٹنی تمہارے رب کی نشانی ہے، اسے تکلیف مت دینا، اسے اللہ کی زمین میں آزادی سے چرنے دینا، اور اس کا پانی پینے کا دن الگ ہے جیسا کہ اللہ نے حکم دیا ہے۔ حالانکہ یہ معجزہ سب کی نظروں کے سامنے ہوا، کچھ لوگوں کے دل اب بھی سخت تھے۔ وہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھے کہ یہ اونٹنی کسی انسان کے جادو سے نہیں، اللہ کی قدرت سے آئی تھی۔ حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، یہ اونٹنی تمہارے رب کی طرف سے ایک نشانی ہے۔ جب یہ پانی پیے گی، اس دن کوئی اور جانور پانی نہیں پیے گا، اور دوسرے دن باقی سب پیئیں گے، مگر اس دن اونٹنی پانی نہیں پیے گی۔ یہ حضرت نے بالکل صحیح فیصلہ کیا ہے۔ ہاں، میں بھی ان کی بات سے سہمت ہوں۔ قوم کے کچھ لوگ ایمان لے آئے، ان کے دلوں میں نور اتر آیا، مگر زیادہ تر لوگ اب بھی اپنی ضد پر اڑے رہے۔ ان کے دلوں میں تکبر اور جلن بڑھتی جا رہی تھی۔ نہیں، میں نہیں مانتا، سوائے جادو کے یہ اور کچھ نہیں ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام بار بار سمجھاتے رہے، اے میری قوم، یہ اونٹنی اللہ کی امانت ہے، اس سے دشمنی مت رکھو، اس پر ہاتھ مت اٹھاؤ، ورنہ اللہ کا عذاب تم پر اتر آئے گا۔ پریا، میں نے نہ تیرے کو بچا لیا۔ ایک رات جب آسمان پر ستارے ٹمٹما رہے تھے اور ریگستان میں سناٹا تھا، کچھ لوگوں نے مل کر اونٹنی کو نقصان پہنچانے کی سازش کی۔ ایک آدمی نے اونٹنی پر تیر سے وار کیا۔ جب اونٹنی گھائل ہو کر زمین پر بیٹھ گئی تو دوسرے آدمی نے نیزے سے اونٹنی پر وار پہ وار کرنا شروع کر دیے، اور اس طرح ظالموں نے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو قتل کر دیا۔ اگلی صبح جب سورج نکلا، لوگوں نے دیکھا کہ وہ اونٹنی اب زندہ نہیں رہے۔ انہوں نے اللہ کی نشانی کو ختم کر دیا تھا۔ حضرت صالح علیہ السلام کو جب لوگوں نے ان کی اونٹنی کے بارے میں بتایا تو ان کے چہرے پر غم اور افسوس کے سائے چھا گئے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے میری قوم، تم نے وہ کر دیا جسے اللہ نے تمہیں سختی سے منع کیا تھا۔ اب تم 3 دن اپنے گھروں میں رہو، اس سے پہلے کہ عذاب تم پر اتر آئے۔ دیکھتے ہیں صالح، 3 دن بعد کیا ہوتا ہے، کون سا عذاب ہم پر آتا ہے۔ یہ 3 دن اس قوم کے آخری دن تھے۔ انہوں نے توبہ کا دروازہ بند کر لیا تھا، اور اب اللہ کا حکم آنے والا تھا۔ پہلا دن گزرا، ان لوگوں کا کچھ نہیں ہوا۔ تیسرا دن ختم ہونے کو تھا، اور حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کے لوگوں کی طرف آخری نظر ڈالی۔ وہ جانتے تھے اب اللہ کا حکم اتر چکا ہے۔ قوم سمود، جس نے پتھروں سے گھر بنائے تھے اور جو خود اتنے طاقتور تھے، اب وہ ہلاک ہونے والے تھے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے کہا، اے میری قوم، کاش تم میری بات مان لیتے، کاش تم اللہ کی نشانی کو نہ مٹاتے، کاش تم اپنے گناہوں سے توبہ کر لیتے۔ حضرت صالح علیہ السلام اپنے ایمان والے ساتھیوں کے ساتھ دور کے پہاڑوں کی طرف چلے گئے، اور پھر اللہ کا عذاب اتر آیا۔ پہلے ایک زوردار آواز آئی، ایک ایسی چیخ جس نے آسمان اور زمین کو ہلا دیا۔ ہر دیوار کانپ اٹھی۔ ان کے بڑے بڑے مضبوط پہاڑوں میں بنے ہوئے گھر گرنے لگے۔ طوفان اٹھا جس نے ان کے شہروں، ان کے مکانوں، ان کے باغوں، سب کو ریت میں ملا دیا۔ قوم سمود
जो कभी पहाड़ तराश कर महल बनाती थी, अब खुद रेत के जर्रों में बिखर चुकी थी। जब तूफान थमा तो बस सन्नाटा रह गया। जहां कभी आवाजें, हंसी और ताकत का घमंड था, वहां अब सिर्फ खामोशी थी। हजरत स्वालेह अलैहिस्सलाम और उनके साथी लौटते हैं, उजड़ी हुई बस्ती को देखते हैं। हजरत स्वालेह अलैहिस्सलाम ने अपने हाथ आसमान की तरफ उठाए और कहा, ऐ मेरे रब, मैंने उन्हें तेरी राह दिखाने की कोशिश की, मगर वो खुद अपने गुनाहों में डूब गए। इस तरह वो कौम जो कभी दुनिया की सबसे ताकतवर कही जाती थी, अपनी नाफरमानी की वजह से मिटा दी गई। उनकी ताकत, उनकी दौलत, उनका घमंड, सब कुछ रेत में मिल गया।